औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम। या रसूलल्लाहि उन्ज़ुर हालना या हबीबल्लाहि इस्मका लना इन्ननी फ़ी बहरि हम्मिन व गम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी साहिल लना अश्का लना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन ऐनिल इनायति कंज़िल हिदायति इमामिल हज़रति अमीनिल ममलुकति दिरज़िल हुलली नासिरिल मिलली सुल्तानित तरीक़ति बुरहानिल हक़ीक़ति ज़ैनुल क़ियामति शम्सिश शरीयति शफ़ीउल उममी यौमल क़ियामति सिराजिल आलमीन अल्लाहु आसिमुहु व जिब्रीलु ख़ादिमुहु वल बुराक़ु मरकबुहु वल मिअराजु सफ़रुहु व सिदरतुल मुंतहा मक़ामुहु व क़ाब क़ौसैनि औ अदना मतलूबुहु वल मतलूबु मक़सूदुहु वल मक़सूदु मौजूदुहु वल मौजूदु मअबूदुहु वल मअबूदु रब्बुहु शम्सुद्दुहा बदरुद्दुजा नूरुल हुदा इमामुल मुत्तक़ीन अस्फल अस्फिया मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा क़िब्लतुल आरिफ़ीन व काबतुत ताइफ़ीन सय्यिदुल मुरसलीन व ख़ातमुन नबिय्यीन व शफ़ीउल मुज़निबीन अनीसुल गरीबीन रहतुल आशिक़ीन मुरादुल मुश्ताक़ीन शम्स मिस्बाहुल मुक़र्रबीन शम्सुल आरिफ़ीन क़िब्लतुल मुख़लिसीन सिराजुस सालिकीन मुहिब्बुल फ़ुक़राई वल मसाकीनी सय्यिदुस सक़लैन नबियुल हरमैन इमामुल क़िब्लतैन वसीलतुना फ़िद्दारैन महबूबु रब्बिल आलमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहलि बैतिहि व खुद्दामिहि व अहिब्बाइहि व अशीरतिहि व इतरतिहि व बारिक व सल्लिम अलैहि व सल्लि अला जमीइल अंबियाइ वल मुरसलीन वल मलाइकतिल मुक़र्रबीन व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन व अला अहलि ताअतिका अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ज़य्यनन नबिय्यीन बिहबीबिहिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मन्ना अलल मुमिनीन बिनबिय्यिहिल मुज्तबा अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन खैरिल वरा अल मुसय्यरु बिही मिन फ़ौक़िल अर्शि इला तहतिस सरा अल्हम्दुलिल्लाहि अला मा मदा वल्हम्दुलिल्लाहि अला मा बक़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन खैरिल वरा मदहतुका या रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी अंत खियारुल्लाहि अल मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वारिसुल अंबियाइ रसूलुन साहिबुल वही अहमदु शफ़ीउल्लाहि अल मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि रसूलुन सय्यिदुल कौनैनि वस्सक़लैनि व इमामुल क़िब्लतैनि शफ़ीउल उममी फ़िद्दारैनि फ़त्ताहुन फ़ातिहुल्लाह अल मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि अन्नबियुल मुस्तफ़ा रसूलुन सिराजुल आलमीन महमूदुन मुतय्यिबुल्लाहि अल मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सय्यिदुल मुअल्ला रसूलुन नबियुल ख़ाफ़िक़ैनि क़ासिमुन खैरु ख़ल्क़िल्लाहि अल मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि अल मुस्तग़ासु या रसूलल्लाह
المستعان या रसूल अल्लाह, अश्शफाअत या रसूल अल्लाह, अलखलास या रसूल अल्लाह, औला मिन इबादिल्लाहि अफदलुना रसूलुन नबियुन साहिबुद्दारैनि खादिमुन तय्यिबुल्लाहि अलमुसव्वास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अन्नबियुल मुज़क्का रसूलुन ताजुल हरमैनि आमिरुन नाहिन नाजिन ताहिरुल्लाहि अलमुसव्वास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। हदाना रसूलुन जद्दुत तय्यिबैनिल हसन वल हुसैन दाइम मुतहरुल्लाह अलमुसव्वास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अलमुसव्वास या रसूल अल्लाह, अलमुस्तआन या रसूल अल्लाह, अश्शफाअतु या रसूल अल्लाह, अलखलास या रसूल अल्लाह। नबियुम मुख्तारुम मुर्तदन इमामुर रसूलुम मुक्तदल आइम्मतिल महदीयीन हादिम मुबय्यिनुल्लाहि अलमुसव्वास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। हदाना रसूलुन बिहिदायतिल्लाहि तआला मुहदिल उम्मति मिनद्दलालति मुहतदिम मुतीउल्लाहि अलमुस्तगासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। हबीबुना रसूलुम मुहतदिम हबीबुना रसूलुम मुहदिल उम्मति मुहम्मदुन व रसूलुन सफ़ियुन हुज्जतुल्लाहि अलमुसव्वास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अलमुस्तगास या रसूल अल्लाह, अलमुस्तआन या रसूल अल्लाह, अश्शफाअतु या रसूल अल्लाह, अलखलास या रसूल अल्लाह। मुहम्मदुन अहमदुन हामिदुन महमूदुन महबूबुन मुहिब्बुल्लाहि व मुहिब्बुना रसूलुन करीमुल्लाहि मरदियुन हबीबुना रसूलुन करीमुन मुर्तदन खलीफतुल्लाहि अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। रसूलुना रसूलुन अलद्दवामी नबियुन ताहा यासीन काइमुन हामिदुल्लाहि अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अमीरुना रसूलुन व नबियुन करीमुन मुहम्मदुर रसूलुल्लाहि इस्मुहु अहमदु नासिरुन कलीमुल्लाहि अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अलमुस्तगास या रसूल अल्लाह, अलमुस्तआन या रसूल अल्लाह, अश्शफाअतु या रसूल अल्लाह, अलखलास या रसूल अल्लाह। मुईनुना रसूलुन वदुर्रुन नबियुन इल्यासीन इमामुन अमीनुल्लाह अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। मुसद्दिकुना रसूलुन व हबीबुन नबियुन मुज़म्मिलुन बयानुर रसूलुल्लाह अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। शाहिदुना शाफिउना रसूलुन व नबियुन मुदस्सिरुन साहिबुल कुरआनि नूरुल्लाह अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अलमुस्तगास या रसूल अल्लाह, अलमुस्तआन या रसूल अल्लाह, अश्शफाअतु या रसूल अल्लाह, अलखलास या रसूल अल्लाह। मुज़क्किरुना रसूलुन मुअत्तरुर रूहि मुतहहरुल जिस्मि बारुन जवादुल्लाह अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। सुल्तानुल अंबियाइ व बुरहानुल अस्फियाइ मुफ़ख्खिरुना रसूलुन साहिबुल फुरक़ानि अलियुम मकियुम शकूरुल्लाह अलमुस्तगास इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह।
इमामुल अत्क़िया नासिरुना रसूलुन साहिबुल कौसरी मुरब्बिम मदनियुम मुनीरुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल-मुस्तग़ासु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अश-शफ़ाअतु या रसूलल्लाह अल-खलासु या रसूलल्लाह सिराजुल औलिया ज़ियाउना रसूलुन साहिबुल मीज़ानी अबतहियुन क़रीबुल्लाहि अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह बुरहानुल अस्फ़ियाइ रसूलुन साहिबुल वह्यि सय्यिदुल क़ौमि अरबियुन यतीमुल्लाहि अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह शफ़ीउना रसूलुन मुजज़ियुन महदियुन क़ुरैशियुन शहीदुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल-मुस्तग़ासु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अश-शफ़ाअतु या रसूलल्लाह अल-खलासु या रसूलल्लाह इमामुल मुमिनीन व ज़ीनतुल अंबिया वल मुरसलीन व वसीलतुना रसूलुन ख़ादिमुल फ़ुक़राइ हिजाज़ियुन नज़ीरुल्लाह अल-मुस्तग़ासु हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह ख़ातमुल अंबियाइ अहमदु व ख़ातमुन नबिय्यीन रसूलुम माहिल कुफ्रि वल बिदअति मुहम्मद इब्नु अब्दिल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सादिक़ुना रसूलुन मुरसलुन मुतवस्सितुर रसूलुन मुतवस्सिलुर रहीमुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल-मुस्तग़ासु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अश-शफ़ाअतु या रसूलल्लाह अल-खलासु या रसूलल्लाह सय्यिदुना रसूलुन मुस्तग़ीसुन मुक़तसिदुन हलीमुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अग़िस्नी या रसूलस सकलैनि अंत हक़्क़ुम मुबीनुल्लाह अग़िस्नी या रसूलस सकलैनि अंत हक़्क़ुम मुबीनुल्लाह अग़िस्नी या रसूलस सकलैनि अंत हक़्क़ुम मुबीनुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अश-शफ़ाअतु या रसूलल्लाह अल-मुशफ़्फ़अु या रसूलल्लाह वाइज़ुना रसूलुन व रसूलुहुल मुज्तबा साहिबुर रिसालति अव्वलुन क़दीमुन हबीबुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल-मुस्तग़ासु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अश-शफ़ाअतु या रसूलल्लाह अल-खलासु या रसूलल्लाह अकरमुना रसूलुन साहिबुश शरीयति व काशिफुल गुम्मति आखिरुन अज़ीज़ुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अहलुत तक़वा व बुरहानुल अत्क़िया रशीदुना रसूलुन साहिबुत तरीक़ति शिफ़ाउन फ़सीहुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह आमन्ना बिका अंत नबिय्युना रसूलुन साहिबुल हक़ीक़ति मुदर्रियुन बशीरुन नज़ीरुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल-मुस्तग़ासु या रसूलल्लाह अल-मुस्तआनु या रसूलल्लाह अश-शफ़ाअतु या रसूलल्लाह अल-खलासु या रसूलल्लाह इमामुल उममी मुक़द्दिमुना रसूलुन साहिबुल मारिफ़ति बुरहानुर रहमतुल्लाह अल-मुस्तग़ासु इला हज़रतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह
कबीरुना रसूलुन साहिबुल जन्नति ताहिरुन करीमुल्लाह अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सनदुल आसीना रसूलुन साहिबुल जन्नति फारिगु जहन्नम सुल्तानुन तिहामियुम मिनुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल मुस्तगासु या रसूलल्लाह अल मुस्तआनु या रसूलल्लाह अशफाअतु या रसूलल्लाह अल खलासु या रसूलल्लाह फ़क़ीहुना रसूलुन साहिबुस सिराति मुबल्लिगुन आक़िबुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अंत वलियुना रसूलुन साहिबुश शफाअति बाज़िलुन बातिनुन खलीलुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह शफीउ अवामिना रसूलुन साहिबुत ताजी वल मिअराजी मुहल्लिलुन बिइज़्निल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल मुस्तगासु या रसूलल्लाह अल मुस्तआनु या रसूलल्लाह अशफाअतु या रसूलल्लाह अल खलासु या रसूलल्लाह व मिनन नारि मुखल्लिसुना रसूलुन साहिबुल मिहराबी हाशिरुन नबियुल्लाह अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अफ़दलु मिनन नबिय्यिना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना महबूबुना रसूलुन साहिबुल मिंबरी खतीबुर रहमतुल्लाह अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह मुबश्शिरुना रसूलुन साहिबुल बैति आमिरु काबतिल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल मुस्तगासु या रसूलल्लाह अल मुस्तआनु या रसूलल्लाह अशफाअतु या रसूलल्लाह अल खलासु या रसूलल्लाह अकबरुना रसूलुन साहिबुल मिअराजी आलिमुन गनियुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह नबिय्यु आखिरिज़ ज़मानी रसूलुन साहिबुल इज्तिहादी मुंतक़िमुन मुकर्रमुल्लाह अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वफ़िद्दारैनि सादिक़ुना रसूलुन साहिबुल क़ियामति नातिक़ुन बिल हक़्क़ि शफ़ीउल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अल मुस्तगासु या रसूलल्लाह अल मुस्तआनु या रसूलल्लाह अशफाअतु या रसूलल्लाह अल खलासु या रसूलल्लाह मुशफ़्फ़अुल उम्मति युईनुना बिश्शफ़ाअति रसूलुन साहिबुन नबुव्वति मुहर्रमुन नबियुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह नबियुर रहमति साबिकुना रसूलुन साहिबुद दारैनि हरीसुन अला ताअति रऊफुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सय्यदुल जिन्नि वल इंसि नाहिन नबियुना रसूलुन साहिबुल उम्मति वन निअमति हाशिमियुन करामतुल्लाह अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह खादिमुल हरमैनि व जद्दुल हसनैनि व साहिबु क़ाब क़ौसैनि रसूलुन हबीबुन क़रीबुल्लाहि अल मुस्तगासु इला हदरतिल्लाहि तआला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह
मुक़र्रिबुना रसूलुन इला रहमतिल्लाहि ताला मियादु अल्फी सलातिन व सलामिन व रहमतिन व बरकतिन अला अकरमिल अंबियाई वल अस्फियाई खातिमिर रसूलिल्लाहि मुहम्मदिर रसूलिल्लाहि अल मुस्तफ़ा व हबीबिहिल मुर्तदा व सफ़ीहिल मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम तस्लीमन तस्लीमा कसीरन कसीरन कसीरा सलामन सलामा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन। अल्लाहुम्मा अरहम अबा बकरिन तक़िया व उमर नक़िया व उस्मान ज़किया वलियन वफ़िया व असदल्लाहिल मुर्तज़ा व फ़ातिमत ज़हरा व खुदैजतल कुबरा व उम्मुल मुमिनीन आइशत सदीक़त रज़ियल्लाहु अन्हा वल हसन अर्रिदा वल हुसैन अश-शहीद अल-मुज्तबा व शुहदा अल-करबला व सअद व सईद व तलहत व ज़ुबैर व अब्दुर्रहमान इब्न औफ व अबा उबैदत इब्न अल-जर्राह वल अशरत अल-मुबशरत व साइरिस सहाबती वल खुलफाइर राशिदीन व ताबिईन मिन अहलिस समावाति व अहलिल अर्दीन रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन। अस्अलुका अन तग़फिर ली व लिजमीइल मुमिनीन वल मुमिनात बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फिरली व लिवालिदैया व लिमन तवलदा वरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा अग़फिरली व लिवालिदैया व लिमन तवलदा वरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा अग़फिरली व लिवालिदैया व लिमन तवलदा वरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरम वग़फिरली जमीइल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल अहयाई मिनहुम वल अमवात इन्नका मुजीबुद दावाति व मुनज़्ज़िलुल बरकाति व राफ़िउद दरजाति व सल्लल्लाहु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी अत्ताहिरिज़ ज़की सलातन तहुल्लु बिहल उक़दु व तफ़ुक्कु बिहल कुरबु सलातन तकूनु लका रिदान व लिहक़्क़िही अदाअन व अला आलिहि व सहबिही व बारिक व सल्लम आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या रसूलल्लाह। या मन बियदिका मक़ालिदुस समावाति वल अर्द या मन बियदिका मफ़ातिहुस समावाति वल अर्द या मन बियदिका ख़ज़ाइनुस समावाति वल अर्द यस्सिर ली व यस्सिर लना या अल्लाह ख़ज़ाइनुस समावाति वल अर्द कुल्लहा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वज़िद या रब्बी अला सय्यिदिल अरबी वल अजमी व इमामी मक्कता वल हरमी व तर्जमानी लिसानिल क़िदमी व मंबाइल असरारी वल जूदी वल हिकमी सय्यिदिना व सनदिना व हादिना व महदीना व मौलाना व मौलस क़लैनि अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह सय्यिदिल अरबी वल अजमी ज़ादहुल्लाहु शरफ़न व करमन व बिर्रन व रिफ़अतन व महाबतन व तअज़ीमा या रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाहि उन्ज़ुर हालना या हबीबल्लाहि इस्मका लना इन्ननी फ़ी बहरि हम्मिन व गम्मिन मुग़रक़ुन ख़ुज़ यदी साहिल लना अश्क़ा लना
या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुज़ बियदी अल मदद या हबीब अल्लाह खुज़ बियदी अल मदद या नबी अल्लाह खुज़ बियदी अल मदद या खलील अल्लाह खुज़ बियदी अल मदद या सफ़ी अल्लाह खुज़ बियदी अल मदद या मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह खुज़ बियदी अल मदद या अरूस अल खाफ़िक़ैनी खुज़ बियदी अल मदद या जद्दल हसन वल हुसैनी खुज़ बियदी अल मदद या अमीन अल उम्मती खुज़ बियदी अल मदद या ख़तमल मुरसलीन खुज़ बियदी अल मदद या शफ़ी अल मुज़निबीन खुज़ बियदी अल मदद या रसूल रब्बिल आलमीन खुज़ बियदी अल मदद वसल्लि अला मुहम्मद खुज़ बियदी अल मदद या रसूल अल्लाह खुज़ बियदी अल मदद वसल्लल्लाहु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। या इलाही बहुरमत अक़वाल मुहम्मदिन व अफ़आल मुहम्मदिन व अहवाल मुहम्मदिन व अस्हाबि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत बदनी मुहम्मदिन व बतनी मुहम्मदिन व बरकति मुहम्मदिन व बैअति मुहम्मदिन व बुराक़ि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत तवल्लुदि मुहम्मदिन व तअब्बुदि मुहम्मदिन व तहज्जुलि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत सनाई मुहम्मदिन व सवाबि मुहम्मदिन व समाति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत जलाली मुहम्मदिन व जमाली मुहम्मदिन व जल्ली मुहम्मदिन व जहदी मुहम्मदिन व जअदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत हुस्न मुहम्मदिन व हसनाति मुहम्मदिन व हुर्मति मुहम्मदिन व हाली मुहम्मदिन व हुलियति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत खिलक़ति मुहम्मदिन व खुल्क़ि मुहम्मदिन व खुतबति मुहम्मदिन व खैराति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत दीन मुहम्मदिन व दियानति मुहम्मदिन व दौलति मुहम्मदिन व दरजाति मुहम्मद व दुआइ मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमति ज़ाति मुहम्मदिन व ज़िक्रि मुहम्मदिन व ज़ौक़ि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमति रूह मुहम्मदिन व रास मुहम्मदिन व रिज़्क़ि मुहम्मदिन व रफ़ीक़ मुहम्मदिन व रदाई मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत ज़ुहद मुहम्मदिन व ज़हादत मुहम्मदिन व ज़ारी मुहम्मद व ज़ीनति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत सिआदति मुहम्मदिन व सआदति मुहम्मदिन व सुन्नति मुहम्मदिन व सिद्दि मुहम्मदिन व सलामी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत शरअ मुहम्मदिन व शरफ़ मुहम्मदिन व शौक़ मुहम्मदिन व शाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत सिद्क़ मुहम्मदिन व सौम मुहम्मदिन व सलाति मुहम्मदिन व सफ़ाई मुहम्मदिन व सब्र मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत ज़ियाई मुहम्मद व ज़मीर मुहम्मदिन व ज़ुहाई मुहम्मदिन व ज़ुफ़ मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत तलअति मुहम्मदिन व तहारति मुहम्मदिन व तुहरी मुहम्मदिन व तरीक़ मुहम्मदिन व तवाफ़ मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत ज़ाहिर मुहम्मदिन व ज़ुहर मुहम्मदिन व ज़िल्ल मुहम्मदिन व ज़ुहूर मुहम्मद व ज़ुफ़र मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत इश्क़ मुहम्मदिन व अरफ़ात मुहम्मदिन व इल्म मुहम्मदिन व उलूव मुहम्मदिन व अलीम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत गुरबत मुहम्मदिन व गार मुहम्मदिन व गुर्रत मुहम्मदिन व गैरत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या इलाही बहुरमत कुल्ल मुहम्मदिन व क़द्र मुहम्मदिन व क़नाअत मुहम्मद
वक़नाअति मुहम्मदिन व क़ुव्वति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इलाही बहुरमति फ़ख्रि मुहम्मदिन व फ़ख्रि मुहम्मदिन व फ़िराक़ि मुहम्मदिन व फ़द्लि मुहम्मदिन व फ़दीलति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इलाही बहुरमति कलामि मुहम्मदिन व कश्फ़ि मुहम्मदिन व कोशिशि मुहम्मदिन व किताबति मुहम्मदिन व कुनियति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इलाही बहुरमति लैलि मुहम्मदिन व लिक़ाइ मुहम्मदिन व लियाक़ति मुहम्मदिन व मुजाहदति मुहम्मदिन व मुशाहदति मुहम्मदिन व मुलाहज़ि मुहम्मदिन व मसाहति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इलाही बहुरमति नाज़ि मुहम्मदिन व नमाज़ि मुहम्मदिन व नसीरि मुहम्मदिन व नक़ीरि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इलाही बहुरमति हिम्मति मुहम्मदिन व हदायति मुहम्मदिन व हदियति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इलाही यारी मुहम्मदिन व यकानकी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम बिअददि मा हुवल मक्तूबु फी लौहिन वल क़लमी फी कुल्लि यौमिन व लैलतिन व सअतिन व नफ्सिन वल मुहय्यति अल्फी मिअतिन अल्फी मर्रतिन इला यौमिल इल्मि अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम या अल्लाह या अली या अज़ीम या हलीम या आलिम या अल्लाह या अली या अज़ीम या हलीम या आलिम या अल्लाह या अली या अज़ीम या हलीम या आलिम या अल्लाह या अली या अज़ीम या हलीम या आलिम अल्लाहुम्मा या अल्लाह या अली या अज़ीम या हलीम या आलिम अंत रब्बी व इल्मुका हस्बी व नि'मर रब्बु रब्बी व नि'मल हस्बु हस्बी तंसुरु मन तशाअ व अंतल अज़ीज़ुर रहीम नसअलुकल इस्मता फिल हरकाति वस सकनाति वल कलिमाति वल इरादाति वल क़दराति मिनज़ ज़ुनूनि वश्शुकूकी वल अवहामी अस्सादिरति लिल क़ुलूबि अम मुतालअतिल ग़ुयूबि फ़क़द इब्तुलियल मुमिनूना व ज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा व इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ूना वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुम मा वअदनल्लाहु व रसूलुहु इल्ला ग़रूरा फ़सब्बितना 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 वंसुरना वसख़्खिर लना हाज़ल बहरा कमा सख़्खरतल बहरा लिमूसा अलैहिस्सलाम वसख़्खरतन नारा लिइब्राहीम अलैहिस्सलाम वसख़्खरतल जिबाला वल हदीदा लिदाऊद अलैहिस्सलाम वसख़्खरतर रिहा वशयातीना वल जिन्ना लिसुलैमान अलैहिस्सलाम वसख़्खिर लना कुल्ला बहरिन हुवा लका फ़िल अर्दि वस्समाई वल मुल्की वल मलकूति व बहरद दुनिया व बहरल आखिरा वसख़्खिर लना कुल्ला शै या मन बियदिक ही मलकूतु कुल्लि शै बिहक़्क़ि क़ाफ़ हा या ऐन साद क़ाफ़ हा या ऐन साद क़ाफ़ हा या ऐन साद उन्सुरना फ़इन्नका खैरुन नासिरीन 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 वफ़्तह लना फ़इन्नका खैरुल फ़ातिहीन वग़फ़िर लना फ़इन्नका खैरुल ग़ाफ़िरीन वरहमना फ़इन्नका खैरुर राहिमीन वरज़ुक़ना फ़इन्नका खैरुर राज़िक़ीन वहदिना वनज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन वहब लना मिन लदुनका रिहन तय्यबतन कमा हिय फ़ी इल्मिका वंशुरहा अलैना मिन ख़ज़ाइनि रहमतिका वहमिलना बिहा हमलल करामति मा सलामति वल आफ़ियति फ़िद दीनि वद दुनिया वल आखिरह इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लाहुम्मा यस्सिर लना उमूरना मा राहतिन क़ुलूबिना व अबदानिना व सलामति वल आफ़ियति फ़ी दीनिना व दुनियाना व कुल्लना साहिबना फ़ी सफ़रिना व ख़लीफ़तन फ़ी अहलिना
واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين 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 والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شهد الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك هتادنا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مصبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا فالله خير حافظا فالله خيرا حافظا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك الإسمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساطرة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا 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 وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام وسخر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء وحق كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين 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 وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك فانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين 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 والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شهد الوجوه شهد الوجوه شهد الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الرحيم العزيز العليم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك هيتاتنا ياسين سقفنا
كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين كاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا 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 وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي ونعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادة والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الصادرة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا فثبتنا وانصرنا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام وسخر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين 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 وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين وارزقنا فإنك خير الرازقين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا من لدنك ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحبنا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسكهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين ياسين
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون شهد الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك هيتاتنا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا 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 وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج صفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن
हसन वल हुसैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन अबिल कासिम मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुस्ताक़ून बिनूर जमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सहाबिही व सल्लिमू तस्लीमा तस्लीमा कसीरन कसीरा सलामन सलामा सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व सनदना मौलाना व मअवाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मका लना इन्ननी फी बहरि हम्मिन व गम्मिन मुग़रक़ुन खुज़ यदी साहिल लना अश्कालना। आमीन या रब्बल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।